कैसे हैं दोस्तों आज मैं आपको आखिरी किस्त की तरफ लेके जा रहा हूं। आखिरी किस्त में 2 या 3 पार्ट होंगे, लेकिन सारे के सारे मैं कल यानी पीर के दिन रिलीज करूंगा एक साथ। तहम्मुल से आपने एंड सुनना है, बीच में किसी ने बोलना, शोर किसी ने नहीं करना। बात हो रही थी राजा बंदर की। उसके बाद राजा बंदर से ताल्लुकात खत्म हो गए और मैं जब 2019 में आया तो वो जो बर्मी था ना मेरा दोस्त, राजा बंदर ने उसको फोन करके कहा कि खालिद भाई से कहो मुझे आके मिलें, इख्तलाफात अपनी जगह मगर हम पुराने दोस्त हैं। तो मैंने उसको उस बर्मी को बोला, उस बर्मी ने आगे बोला या नहीं बोला मुझे नहीं पता, मैंने उस बर्मी को बोला कि राजा बंदर को कहना कि बस अब तुम्हारे लिए मेरी लाइफ में कोई जगह नहीं। हाँ, मैं जापान आ गया हूँ, तुमने लोगों से ये कहा था कि मैं तुम्हारे पैसे खा गया, तो मैं जापान में हूँ, मैं हाजिर हूँ। और इस तरह राजा बंदर मेरी लाइफ से निकल गया। बर्मी 2019 में मैं सबका आपको अब आखिर बता रहा हूँ कि मेरे अब क्या ताल्लुकात हैं इनसे। 2019 में बर्मी जब ने देखा कि मैं जापान आ गया हूँ तो बर्मी मुझसे 2 दफा, याद है आपको, दुबई में इसने मुझसे झूठ बोल के पैसे मंगाए थे। उसके बाद से ये गायब हो गया था, मगर यहाँ वो मेरे छोटे भाई के साथ घूमता था। तो जब मैं आया तो जाहिर है वो भी सामने आया। मैंने कोई अपने पैसों की कभी डिमांड नहीं की। और उसके बाद मैंने जब मेरे 20 बच्चे अभी अफ्रीका में ही थे, नहीं आए थे, तो मैंने एक जब अपार्टमेंट लिया तो असल में बर्मी का पिछवाड़ा जो है ख़त्म हो चुका है। मतलब अपनी फैमिली के साथ नहीं रहता, ये कभी कभी जाता है या पता नहीं, मुझे उसका नहीं पता, तो मैं नहीं कहूँगा कुछ ना, फैमिली की बात नहीं करनी चाहिए। तो बर्मी जो है ये मेरे घर के अंदर रोज सुबह से शाम तक हमारे साथ ही होता था, मैं और जो छोटा भाई था और हमारे साथ ही घूमता था। फिर रात में आके मेरे साथ ही, तो अल्लाह के करम से खाना भी है, पीना भी है, सोना भी है, सब कुछ फ्री में चल रहा था। मैंने भी कभी कोई बात नहीं की। तो इस तरह एक 2-4 महीने मेरे पास ही टिका रहा। इसमें ये क्या हुआ कि मेरी अपनी प्राइवेसी बहुत खराब हो रही थी। फिर एक दिन ऐसा हुआ कि मैंने छोटे भाई से जिक्र किया, मैंने कहा यार देखो दोस्ती होती है, मगर ये एक तो इन्होंने कोई पुराने पैसों का हिसाब किताब नहीं किया और इनको रोज 2-3 हज़ार येन चाहिए होते हैं। तो ये कोई हमारे साथ काम करते हैं तो जो तो घंटे लगा लेते हैं, कभी 3 घंटे काम किया, 2 घंटे काम किया, 1,000 येन घंटे के हिसाब से छोटा भाई भी दे देता था। और अगर 2 घंटे मैं यूज करता था मैं भी दे देता, उनके 5-6 हज़ार येन बना लेते थे ये। और ये जुम्मे को जाके वहीं अपने दोस्तों वगैरह में बैठते थे। गाँव में एक जगह दोस्त बैठते हैं, वहां जाके बैठते थे। बहुत दफा मुझे बोला, मैं 1 दफा गया था, उसके बाद फिर मैं कभी नहीं गया। और इस तरह वो बर्मी जो थे, जब मैं योकोहामा छोड़ा, जब मेरे भाई से मुस्तकिल बात खत्म हो गई, तो बर्मी ने कोशिश की, मुझे मैसेज वगैरह किए, सब भाई को ही बेवकूफ़ बना रहा था, मुझे ही बेवकूफ़ बना रहा था। मैं तो इस बर्मी को बहुत अच्छी जान गया था, मैंने इसको बिल्कुल अब ख़त्म कर दिया। तो बर्मी से अब मेरे कोई ताल्लुकात नहीं है। बर्मी अभी भी योकोहामा में ही कहीं घूम रहा है, कभी किसी के सोता है, कभी किसी के सोता है, कभी किसी की जॉब करता है, कभी किसी की। अल्लाह उससे खुश रखे। तीसरा बात हो रही थी पुराने लोगों से। मैं क्या बात करूं, जिन्होंने मेरा टिकट चुराया, जिन्होंने मेरे साथ ये किया, जिन्होंने मेरे वो साथ वो किया। मैं सारा कुछ छोड़ के फिर मुझे घर लेना था। तो योकोहामा में घर बहुत महंगा है, टोक्यो योकोहामा बहुत ज्यादा महंगा है और मुझे बड़े घर की आदत थी। तो मैंने घर जो है ना चीबा में ले लिया। चीबा में मैं जो बड़ा ऑक्शन है उसके पास ही मैंने करीब में घर ले लिया और अल्लाह के करम से मैं वहाँ रहने लगा। और मेरे 20 बच्चों का जाहिर हो गया, वो लोग भी आ गए और एक नई जिंदगी स्टार्ट कर दी हम लोगों ने यहाँ। लेकिन मेरा साउथ अफ्रीका का काम अभी भी है। साउथ अफ्रीका में घर जायदाद अभी भी है, मेरे पास बहुत प्रॉपर्टी है साउथ अफ्रीका में, वो है। उसके अलावा मेरी फैक्ट्री है, मेरा प्रॉपर्टी का काम है, वो सब अपनी जगह चल रहा है। तो ऐसा होता है 2-3 महीने में बीवी चली जाती है, फिर 2-3 महीने बाद मैं चले, हर 2 महीने में हम अपने ऑफिस चले जाते हैं। हमारा ऑफिस अभी भी चल रहा है। एक तो साउथ अफ्रीका काम था जिससे मुझे इतनी आमदनी आ जाती है कि मैं आराम से गुजारा कर सकता हूँ, जिंदगी भर गुजारा कर सकता हूँ अल्लाह के करम से। फिर मैंने साउथ अफ्रीका छोड़ के जापान में भी जाहिर है मुझे रहना था, तो मुझे गाड़ी का काम नहीं करना था। गाड़ी के काम में मुझे मुझे पसंद नहीं है, क्योंकि प्रॉफिट भी नहीं है। तो मैंने प्रॉपर्टी का काम शुरू कर दिया 2020 से लेके और आज 2025 तक 5 साल से मैं प्रॉपर्टी का काम कर रहा हूँ।
اور اللہ کے کرم سے میں بہت خوش ہوں، بہت خوش ہوں، کیونکہ میں اکیلا ہوں اور یہاں پر میں نے کوئی اسٹاف نہیں رکھا ہوا. میری وائف ہے، میں ہوں، ہم لوگ خود ہی خریدتے ہیں، خود ہی جاتے ہیں، خود ہی دیکھتے ہیں. اور ساؤتھ افریقہ کا کام جو ہے ہم ڈیلی آن لائن چلاتے ہیں. وہاں مینیجرز وغیرہ ہیں، ورکرز وغیرہ ہیں ہمارے، وہ سب آن لائن چلتا رہتا ہے. ہر وقت ان سے کانٹیکٹ میں ہوتے ہیں. باقاعدہ جاپان میں میرا آفس ہے، میرا سب کچھ ہے، اور میں جو ہے نا آن لائن وہاں اپنا ساؤتھ افریقہ کام چلاتا ہوں. اور 2-3 مہینے میں ایک دفعہ چلا جاتا ہوں، 10 دن 15 دن کے لیے بھی. اور میں اس کہانی میں آپ کو کیا بتاؤں، بس پوری زندگی مجھے اسی قسم کے لوگ ملے. اور میں تنویر بھائی کا بہت شکر گزار ہوں، مرحوم کا، جنہوں نے میرا ہاتھ پکڑا تھا، مجھے لے کے آئے تھے جاپان. مثلا میں جاپان آیا تھا تو انہوں نے میرا جو بھی جتنا بھی ساتھ دے سکتے تھے انہوں نے دیا تھا. جو چھوٹی موٹی غلطیاں تھیں میں درگزر کرتا ہوں. میں ایسی چیزوں میں، جو انسان آپ کو جاپان لے کے آئے نا، ہمیشہ آپ اس کی عزت کریں. اگر آپ اس کی عزت نہیں کریں گے نا تو آپ انسان ہی نہیں ہیں، پھر اللہ کو بھی آپ برے لگنے لگیں گے. اور میں نے کبھی بھی تنویر بھائی کے لیے کبھی کوئی بیٹھ کے کوئی بری بات نہیں بولی، کیونکہ انہوں نے کوئی برا کیا بھی نہیں تھا. ٹھیک ہے، چھوٹا موٹا تھا وہ تو جو ہوتا ہے کرتے ہیں، لیکن تنویر بھائی سے میرا تعلق ختم ہو گیا تھا. پھر تنویر بھائی ایک بہت بڑے اداکار بن گئے جو تنویر جمال کے نام سے مشہور ہوئے. اور وہ کبھی کبھی جاپان آتے تھے. ان کی بیٹی بھی جاپان میں رہتی تھی، چیوا میں کہیں رہتی تھی، مجھے نہیں پتا ان کا گھر. تو کبھی کبھی آتے تھے. تو میری پھر کافی 10 سال کے بعد میرے خیال ان کا ایک مجھے فون آیا. چھوٹا موٹا کام تھا ان کو، وہ میں نے کر دیا ان کا. تو پھر ان سے ایک رابطہ دوبارہ بن گیا. پھر آخر میں وہ جاپان میں آنے لگے تو مجھے انہوں نے فون کیا کہ یار ویسے تو میں ایک دوست کے پاس رہتا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے میں اس دفعہ تیرے پاس بھی آؤں. تو میرے سر آنکھوں پہ میرے بھائیوں کی طرح تھے، اور انہوں نے مجھے پاؤں رکھنے کی جگہ دی تھی جاپان میں. تو میں ہمیشہ ان کی عزت کرتا ہوں. انسان کو کبھی بھی رشتوں کو پیسوں سے نہیں توڑنا چاہیے، چھوٹا موٹا ہو جاتا ہے، مگر یہ کہ انہوں نے میرے ساتھ اچھا بہت کیا. تو اللہ ان کو، اس کے بعد وہ جب آئے تو بس ان سے میری رنجش والی جو بات تھی نا وہ انہوں نے ختم کر دی. انہوں نے مجھ سے بڑی معذرت کی، پرانے وقت کی، 40 سال پہلے کی بات ہے، 45 سال پہلے کی. اور میں نے ان کو گلے لگایا. بس کوئی ہماری رنجش نہیں تھی، لیکن بس وہ 2 یا 3 دن کے بعد ان کا اچانک انتقال ہو گیا، کیونکہ وہ کینسر کے سروائیول تھے. اور اللہ میاں ان کو اپنی درجات بلند کرے، اللہ میاں ان کی مغفرت فرمائے. اسی طرح اور بہت سارے لوگ تھے جو زندگی میں آئے. اللہ میاں جو کیا نام تھا ان کا، طیب علی جنہوں نے مجھے کارپیٹ کا کام سکھایا تھا. اللہ میاں ان کے درجات بلند کرے. انہوں نے بہت ساتھ دیا. انہوں نے اس کے بعد بھی میرے ساتھ عموماً بیٹھتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، لیکن انہوں نے کبھی ذکر نہیں کیا، کوئی اس طرح کی کوئی بات نہیں ہوئی. اچھا، اس کے بعد جو ٹھگ تھا، وہ سپر مارکیٹ کے بعد سے میں نے ٹھگ سے ملنا چھوڑ دیا تھا. تو ٹھگ سے اب 2024 میں اس کا ایک چھوٹا بھائی ہوتا ہے انگلینڈ کے اندر، وہ بہت اچھا لڑکا ہے، وہ بھی ظاہر ہے میرے ساتھ پلا بڑا ہے. تو وہ میرے پاس جاپان مجھ سے ملنے آیا تھا ابھی 6-8 مہینے پہلے. تو اس نے میری ٹھگ سے دوبارہ بات چیت کرا دی تھی، اور کبھی کبھی بات ہو جاتی ہے، مگر اب وہ میری زندگی کا حصہ نہیں رہا. تو اس طرح اس کا بھی کام تمام ہو گیا. اور اس کے بعد اور کون تھا، اور کچھ جو لوگ دیکھیں، زندگی جو ہے نا بڑی تیزی سے گزرتی رہتی ہے. میرے ماموں ہیں، میرے ماموں ابھی حیات ہیں، پاکستان میں ہیں. ان سے تقریباً ہفتے میں 1 آدھ دفعہ بات ہو جاتی ہے. انہوں نے پوری زندگی اپنی محنت کر کے ایمانداری سے گزاری ہے، اور وہ ایک سچے اور اچھے کھرے آدمی ہیں. تو میں بھی ان کی بہت عزت کرتا ہوں، اور وہ بھی میری بہت عزت کرتے ہیں. اگر 4 دن میں فون نہ کروں تو ان کا فون آ جاتا ہے، ہاں بھائی کہاں ہو. تو زندگی ایک سکون کے فرش کے اوپر آ گئی ہے. نہ پیسوں کی پرواہ ہے، نہ اب کوئی اور چیز چاہیے. مگر میں آپ کو کچھ آخر میں باتیں بتاؤں گا.